बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नादरीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं, मैं इमरान खान। नादरीन, गिलगित बल्तिस्तान हो या कश्मीर, एस्टेब्लिशमेंट और उनके सहूलतकार इस वक्त वाकई आग से खेल रहे हैं और वो जो वहां कर रहे हैं इसके नताइज आएंगे और पूरा पाकिस्तान भुगतेगा। ये जिस तरफ लेकर जा रहे हैं पाकिस्तान को, ये खतरनाक हद तक चीजों को खराब कर रहे हैं। यानी एक पॉलिटिकल पार्टी को जो सबसे मकबूल है उसको मुकम्मल तौर पे अवाम से दूर कर देना, उसको इलेक्शन ना लड़ने देना और अवाम का मुकम्मल तौर पे जिद करना उसके मुकाबले में। यानी वहां नौजवानों को देखें, पब्लिक को देखें, वो मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को सपोर्ट कर रहे हैं। यानी अब इस वक्त एक ताजा खबर ये आती है कि गिलगित बल्तिस्तान में इलेक्शन को काबू करने के लिए 5000 पुलिस एहलकार पंजाब से जाएंगे। अब ये पंजाब पुलिस को क्यों भिजवाया जा रहा है? देखें, खैबर पख्तूनख्वा भी है, सिंध भी है और जगह भी है, लेकिन पंजाब पुलिस को क्यों भिजवाया जा रहा है? ताकि यूनिफॉर्म जो है वो पुलिस का इस्तेमाल हो घटिया काम के लिए, गलत काम के लिए, धांधली के लिए पुलिस का यूनिफॉर्म इस्तेमाल किया जाए। और प्री पोल धांधली तो पहले ही शुरू हो चुकी है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों को जाने से रोका जा रहा है। वो साद रफीक भी फंस गए बीच में, वो भी नहीं जा पाए बेचारे। इनके अपने लोग, इनके अपने साबिक वज़रा, इनके रहनुमा शिकायतें कर रहे हैं कि यार ये पाकिस्तान की क्या हालत कर दी आपने, अब सिक्योरिटी का बहाना ना बना लीजिएगा। और बाद में तलाल चौधरी ने जो बहाना बनाया वो सिक्योरिटी का ही बनाया बदकिस्मती से। यानी बिलावल के 5 जलसों का शेड्यूल आ गया, आसिफा जरदारी के 2 जलसों का शेड्यूल आ गया, पीएमएलएन के जलसों का शेड्यूल बार बार आ रहा है। सारे पीएमएलएन के और पीपल्स पार्टी के रहनुमा वो पहुंचे हुए हैं गिलगित बल्तिस्तान और बेहतरीन मौसम भी इंजॉय कर रहे हैं, वो कैंपेन भी चला रहे हैं। उन्हें रोकने वाला ही कोई नहीं है, उन्हें कोई पूछता ही नहीं है, वो जहां दिल करता जाते हैं, उन्हें प्रोटोकॉल दिए जाते हैं। लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों को, चाहे वो नौजवान है वहां पे, वहां के मकामी लोग हैं या बाहर से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग कैंपेन चलाने जाते हैं, तो उनको मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट रोक लेती है। कभी पंजाब पुलिस के जरिए से यहाँ इस्लामाबाद एयरपोर्ट पे रोक लेती है, कभी गिलगित बल्तिस्तान की पुलिस को इस्तेमाल करते हैं और वहां पे लोगों की गिरफ्तारियां करते हैं, उनको सूबा बदर करते हैं। तो ये सूरत हम लगातार होती हुई देख रहे हैं। गिलगित बल्तिस्तान में सबसे बड़ा जुर्म जो किया गया वो नौजवानों के वोटों को एक इलाके से दूसरे इलाके में दूर दराज मुंतकिल कर दिया गया। गिलगित बल्तिस्तान के लोगों को एकजुट होकर सोचना पड़ेगा और एक दूसरे को सपोर्ट देनी पड़ेगी। चाहे आपके फासले जितने मर्जी हैं, आपको ये फासले समेटने पड़ेंगे और आपको अपने नताइज लेकर उठना पड़ेगा, वरना आपके ऊपर एक ऐसी हुकूमत मुसल्लत कर दी जाएगी जैसी हुकूमत पाकिस्तान पर मुसल्लत की गई है। आप देखें पाकिस्तान की हालत क्या बन गई है, कोई एक शोबा भी तरक्की नहीं कर रहा। लोगों को रोजाना की बुनियाद के ऊपर झटके लगाए जा रहे हैं। अभी जो कुछ बजट में होने जा रहा है, अभी सिर्फ चंद चीजें सामने आई हैं, लोगों के 14 तबक रोशन हो गए। मैंने पिछले वीलॉग में आपको बताया कि जो लेवी वसूल की जा रही है, जालिमाना लेवी जो नवाज शरीफ ने वसूल की, शहबाज शरीफ ने वसूल की, जो तबाही पेड़ दी इन्होंने इस कौम के साथ पिछले 4 सालों में, जितनी लेवी इन्होंने वसूल की है उससे डबल का टारगेट इनको दिया है आईएमएफ ने, और डबल से भी ज्यादा का टारगेट है। यानी आप इस बात पे ज़हनी तौर पे तैयार रहें कि जैसे आपने पेट्रोल खरीदा है, इससे डबल लेवी के साथ आप पेट्रोल खरीदेंगे अगले 5 सालों में। तो इतना बड़ा टारगेट इन्होंने रख लिया अपने लिए, और ये आईएमएफ की बाकायदा रिपोर्ट के अंदर छपा हुआ है। और जो चीजें मजीद है इसके अंदर मैं आगे चल के आपको बताता हूं, लेकिन पहले आजाद कश्मीर में भी जाना पड़ेगा। आजाद कश्मीर की सूरत हाल भी कोई अच्छी नहीं है। वहां पे मुज़ाकरात हुए हैं हुकूमत के बीच में और ज्वाइंट एक्शन कमेटी के बीच में, और उन मुज़ाकरात का नतीजा क्या निकला ये आप देख लीजिए, क्योंकि वहां से सौराब बरकत साहब बड़े शानदार जर्नलिस्ट हैं, आजाद कश्मीर को रिपोर्ट करते हैं और इस जमीन में उनको सजा भी मिल चुकी है कि आप आजाद कश्मीर को रिपोर्ट क्यों करते हैं। लेकिन उन्होंने दोबारा रिपोर्ट किया, वो बताते हैं कि आजाद कश्मीर से बड़ी खबर, ज्वाइंट अवामी एक्शन कमेटी ने 9 जून को पूरे आजाद कश्मीर में शटर डाउन हड़ताल और मुकम्मल बंद करने की कॉल दे दी है। हुकूमत पाकिस्तान और ज्वाइंट अवामी एक्शन कमेटी के दरमियान मुज़ाकरात में डेडलॉक बरकरार है। अवामी एक्शन कमेटी के मरकजी रहनुमा शौकत नवाज मीर के मुताबिक हुकूमती नुमाइंदों ने एहतजाज की कॉल वापस लेने का मुतालबा किया, तहम एक्शन कमेटी ने इनकार कर दिया है। ये जरा थोड़ा सा मैं आपको इसकी और तफसीलात के अंदर लेकर जाता हूं कि यहाँ हुआ क्या। एक्चुअली जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज है वो मुहाजिरीन की नशिस्तें हैं, यानी जो मकबूजा कश्मीर के हवाले से यहाँ पे सीटें दी जाती हैं, लाहौर के अंदर, पंजाब के अंदर, या एक आधी खैबर पख्तूनख्वा में, एक आधी सिंध में, कि कश्मीरियों को हमने यहाँ से भी सीटें देनी है। इन सीटों की बुनियाद के ऊपर ये आजाद कश्मीर में हुकूमत कंट्रोल कर लेते हैं। यानी मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट अपने कठपुतली बंदों को जितवाती है पंजाब से, केपी से और सिंध से। यहाँ तो बड़े आराम से वो बंदे जितवा लेते हैं, अपने चंद 100 वोटों के ऊपर फैसला हो जाता है, उन्होंने कंट्रोल किया। वहां से वो 12 बंदों को लेकर जाते हैं आजाद कश्मीर में कि जनाब ये मेंबर बन के आ गया, और इनके जरिए से वो अपनी मर्जी की हुकूमत बना लेते हैं, कठपुतली हुकूमत। यानी आजाद कश्मीर में अगर थोड़े बहुत बंदे भी उनको इधर उधर मिल जाए ना, मुख्तलिफ पॉलिटिकल पार्टी के, तो वो इकट्ठे करके 12 बंदे ये वाले शामिल करके अपनी आराम से हुकूमत बना लेते हैं। ये मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट का एक पुराना तरीका कार है। अब इस तरीका कार के खिलाफ आजाद कश्मीर के अवाम खड़े हो गए, तो मुहाजिरीन
نشستوں کے معاملے پر تمام سٹیک ہولڈرز ابھی تک متفق نہیں ہوئے. اپوزیشن بھی بیٹھی, حکومت بھی بیٹھی, سارے بیٹھے تھے. تو آل پارٹیز کانفرنس بلانے پہ اتفاق ہوا. جناب ہم ساروں کو بلا لیتے ہیں. مذاکرات کا اگلا دور آئندہ ہفتے ہوگا. مذاکرات کے بعد رانا ثناء اللہ نے میڈیا سے بات کی. اب جو مذاکرات ہیں وہ 6 یا 7 تاریخ کو مذاکرات کیے جائیں گے. اور جو جموں کشمیر جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی ہے انہوں نے کہا جی ہمارے ڈیڈ لاک برقرار ہے. یہ ہمیں کہتے ہیں کہ آپ احتجاج ختم کر دیں یا کال واپس لے لیں. ہم کال واپس نہیں لے رہے. اب 6 یا 7 جون کو دوبارہ میٹنگ ہوئی. اس میٹنگ میں اگر عوامی ایکشن کمیٹی نے حکومت کی بات مان لی اور احتجاج مؤخر کر دیا تو ٹھیک ہے, ورنہ اس کے بعد میں آپ کو پہلے بتا رہا ہوں کہ وہاں کریک ڈاؤن شروع ہو جائے گا بڑے پیمانے پر, اور آزاد کشمیر کے لوگوں کو تیار رہنا پڑے گا. کمیٹی نے کیا اناؤنس کیا وہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں. حکومتی مطالبہ مسترد. جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی 9 جون کو ریاست گیر احتجاج کے اعلان پر قائم ہے. مذاکرات کے دوران ہڑتال مؤخر کرنے کی درخواست مسترد اور 2 ٹوک مواقف ان کا سامنے آ گیا. شوکت نواز میر نے مذاکراتی اعلامیہ جاری کرتے ہوئے عوام سے تیاریاں تیز کرنے کی اپیل کر دی. مطالبات کی منظوری تک عوامی جدوجہد جاری رہے گی. ممبر جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی شوکت نواز میر. ریاست بھر کے شہریوں اور اوورسیز کشمیریوں سے 9 جون کے احتجاج میں بھرپور شرکت کی اپیل. حکومت کی سنجیدہ کوششوں کا خیر مقدم کرتے ہیں مگر مطالبات کے حصول تک احتجاج جاری رہے گا. 9 جون کو ریاست گیر پہیہ جام اور شٹر ڈاؤن ہڑتال اس کا اعلان برقرار ہے. مذاکراتی عمل جاری رہے گا. آئندہ پیش رفت کی صورت میں مزید اعلان کیا جائے گا. یعنی انہوں نے اپنا جو ایک دباؤ ہے احتجاج کا وہ برقرار رکھا ہے جوائنٹ عوامی ایکشن کمیٹی نے. تو ناظرین یہ ہے کشمیر کی صورتحال. گلگت بلتستان اور کشمیر میں پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ ہر حال میں اپنی حکومت بنانا چاہتی ہے. اب میں آپ کو ایک اور چیز دکھاتا ہوں. یہ دیکھیں ذرا, یہ چند تصاویر ہیں, ان کو ذرا غور سے دیکھیں. اور یہ آ گیا, یہ 2020 کی تصاویر ہے جب پاکستان تحریک انصاف کی پاکستان میں حکومت تھی اور کمپین چل رہی تھی الیکشن کے لیے گلگت بلتستان میں. میں اس الیکشن کو کور کرنے کے لیے گلگت بلتستان گیا تھا. مجھے یاد ہے بڑی فیسٹیوٹی تھی, بڑا ماحول بنا ہوا تھا جیسے ایک فینسی ڈریس شو چل رہا ہو. یہاں مریم نواز اور بلاول زرداری جو ہے وہ نئے نئے ایسا لگتا ہے لانچ ہو رہے تھے اور یہ لوگ بہت انجوائے کر رہے تھے 2020 میں اس الیکشن کو. یہ ذرا آپ تصاویر دیکھیں نا, ان لوگوں نے کتنا انجوائے کیا, کیسے زبردست کاسٹیوم پہنے, کتنے اچھے فیسٹیول کے انداز میں انہوں نے یہاں پہ کمپین کی. نہ ان میں سے کسی کو گرفتار کیا گیا, نہ ان میں سے کسی کو ٹارچر کیا گیا, نہ ان میں سے کسی کو صوبہ بدر کیا گیا, بلکہ ان کو پوری طرح سے فیسیلیٹیٹ کیا گیا. اور یہ وہاں جن ہوٹلوں میں ٹھہرے ہوئے تھے وہاں پہ میں نے ان کی سیکیورٹی بھی دیکھی. شاندار سیکیورٹی, چاہے مریم نواز ہے چاہے بلاول ہے, انہیں فراہم کی گئی تھی اور پورا پروٹوکول تھا ان کے پاس. مکمل آزادی تھی ان کو الیکشن لڑنے کی اور انہوں نے آزادی کے ساتھ الیکشن لڑا. کچھ سیٹیں جیتی اور باقی سیٹیں ہار بھی گئے, لیکن انہیں کسی نے کچھ کہا نہیں. لیکن اب اگر آپ صورتحال دیکھیں تو بالکل مختلف ہے. یعنی پاکستان تحریک انصاف کو یہ کہتے ہیں کہ ان کا رویہ ٹھیک نہیں تھا. تو آج جو رویہ ہے وہ کیا ہے؟ تحریک انصاف نے تو انہیں الیکشن لڑنے کا موقع دیا تھا. ابھی خیبر پختونخوا میں الیکشن ہوا کچھ عرصہ پہلے, جس میں یہ الیکشن جو عمر ایوب صاحب کی سیٹ خالی ہوئی تھی وہاں پہ الیکشن ہوا تو پی ایم ایل این کا کینڈیڈیٹ وہاں جتوا دیا گیا. کے پی کی حکومت کچھ بھی نہیں کر سکی. ان کی وہاں پہ حکومت ہے, وہ چاہتے تو وہ بھی یہ سارا کچھ کر سکتے تھے. انہوں نے کچھ برا نہیں کیا, کچھ ایسا نہیں کیا. ملٹری اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ پوری طرح سے پی ایم ایل این کا ساتھ دے رہی تھی وہاں ایبٹ آباد کے الیکشن میں. تو یہ بات ہمیں ذہن میں رکھنی پڑے گی کہ پاکستان تحریک انصاف کا جو رویہ ہے وہ جمہوری تھا اور آج بھی جمہوری ہے. جبکہ مسلم لیگ نون نے ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ مل کر, بلکہ آصف علی زرداری نے بھی, پیپلز پارٹی میں اس لیے نہیں کہتا کہ پیپلز پارٹی میں تو زرداریوں نے قبضہ کر لیا. ایکچولی جو پیپلز پارٹی ہے وہ تو بھٹوں کی تھی, پیپلز پارٹی تو جیالوں کی تھی, پیپلز پارٹی تو جمہوریت پسندوں کی تھی, پیپلز پارٹی تو اینٹی اسٹیبلشمنٹ سوچ رکھنے والوں کی تھی, پیپلز پارٹی تو سویلین بالادستی کی بات کرتی تھی. آج جو پیپلز پارٹی ہے جس پہ قبضہ ہو گیا زرداریوں کا, یہ اسٹیبلشمنٹ کے ہاتھ مضبوط کرنے والی, بروٹ میجورٹی پہ یقین رکھنے والی اور ڈنڈے والی جمہوریت چلانے والی پیپلز پارٹی ہے. اور یہ تینوں باتیں باپ بیٹے نے کی ہوئی ہیں, بلاول زرداری نے اور آصف زرداری نے. بہرحال یہ اس وقت ویسا بالکل لیول پلینگ فیلڈ نہیں ہے جیسا عمران خان صاحب کے دور میں پیپلز پارٹی اور پی ایم ایل این کو دیا گیا تھا. اب ناظرین ایک چیز میں آپ کے سامنے اور رکھتا ہوں. یہاں پہ خواجہ آصف صاحب کا ایک ٹویٹ ہے, یہ بڑا انٹرسٹنگ ہے. یہ دیکھیں, خواجہ آصف صاحب آپ کو پتا ہے وفاقی وزیر ہیں اور وزیر دفاع ہیں. بلکہ وہ ٹویٹ کرتے ہیں کہ میرے گھریلو ملازم کے گاؤں میں ٹرانسفارمر کل جل گیا. لیسکو کے ایک پرانے مہربان سی ای او کو فون کیا کہ کسی کو فون کریں اور مہربانی فرمائیں. ملازمین نے ٹرانسفارمر مرمت کر دیا اور 80,000 روپے لے لیے اور مرمت کر دیا. گاؤں والوں نے چندہ جمع کر کے لیسکو کے ملازمین کو وہ پیسہ ادا کر دیا. رسید کسی نے نہیں دی. باقی آپ اندازہ لگا سکتے ہیں یہ حال ہے کہ ایک سابق بجلی کا وزیر سفارشی ہو اور موجودہ کابینہ کا بھی رکن ہو, اس کی سفارش پہ بھی واردات سے گریز نہیں کیا جاتا. عام صارف کا کیا حال ہوگا؟ رقم کی باقاعدہ ادائیگی
हुई है, लेस्को रसीद से इनकारी है। वैसे ख्वाजा साहब रसीद से तो मियां नवाज शरीफ भी इनकारी है, रसीद से तो मरियम नवाज भी इनकारी है। आज तक इन्होंने रसीदें नहीं दी जो इनसे मांगी गई थी। बहरहाल चले मेन बात पे आ जाते हैं। आपने खुद इस हाइब्रिड निजाम की तारीफ की थी ख्वाजा साहब, आपने खुद कहा था कि ये हाइब्रिड निजाम बेहतरीन परफॉर्म कर रहा है। ये है इस हाइब्रिड निजाम की टोटल परफॉर्मेंस। देखिए यहाँ पे तमाम इदारे इस बात पे खुश होते हैं कि उन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को नुकसान पहुंचाया और इसके बदले में उन्होंने मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट से शाबाशी वसूली। अगर ख्वाजा आसिफ साहब आपने उस सीईओ की जगह पे मिलिट्री के किसी कैप्टन को या कर्नल को आपने कहा होता या किसी एजेंसी के बंदे को कहा होता तो आपका काम बगैर पैसों के भी हो जाता, लेकिन वहां पे आपकी कहने की शायद औकात नहीं है क्योंकि आप वजीर दिफा हैं, नाम के हैं। पाकिस्तान पता कब आगे बढ़ेगा? पाकिस्तान तब आगे बढ़ेगा जब ख्वाजा आसिफ से मिलने के लिए फील्ड मार्शल आसिम मुनीर वक्त मांगेंगे और जब मीटिंग होगी तो कमांड ख्वाजा आसिफ के हाथ में होगी और जो फैसले होंगे वो ख्वाजा आसिफ करेंगे और फैसलों पे अमल दरामद फील्ड मार्शल आसिम मुनीर करेंगे, तब पाकिस्तान आगे बढ़ेगा। ये मैंने आपको सादा सादा फार्मूला बता दिया। ख्वाजा आसिफ की जगह कोई भी वज़ीर दिफा होगा तो आर्मी चीफ को उसके अंडर में होना चाहिए। आज आर्मी चीफ की पावर ये कर दी गई है आईन में कि एक आर्मी चीफ को हटाने के लिए आपको 2/3 अक्सरियत चाहिए, जबकि वजीर आजम को हटाने के लिए सादा अक्सरियत, स्पीकर को हटाने के लिए सादा अक्सरियत, वजीर आला को हटाने के लिए सादा अक्सरियत, आपको बेशुमार ओहदों से लोगों को हटाने के लिए चेयरमैन सेनेट ये वो आपको सादा अक्सरियत। लेकिन अगर आपने आर्मी चीफ को हटाना है तो आपको 2/3 अक्सरियत चाहिए। ये इस मुल्क में आर्मी चीफ की पावर को बढ़ा दिया गया। तो जब आवे का आवा बिगड़ा हुआ होगा ना तो फिर यही होगा ख्वाजा आसिफ साहब जो आपके साथ हो रहा है। आज ख्वाजा साद रफीक ने शिकायत की, आज ख्वाजा आसिफ ने भी शिकायत की। इनके अपने वजीर तंग आ गए हैं और थोड़े अरसे के बाद देखिए जिस आदमी में थोड़ी सी भी जमहूरी सोच होगी ना जरा सा, वो तंग आ जाएगा इस निजाम से। इसके साथ कोई भी पॉलिटिकल आदमी चल ही नहीं सकता। कोई भी आजाद जहन का आदमी जिसका जहन 24 घंटों में 5 मिनट के लिए भी आजाद होगा ना, वो 5 मिनट के लिए घुटन महसूस करेगा। जो इस निजाम के अंदर इस वक्त हो रहा है, जिस तरह जकड़ लिया ना मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट ने, हर एक का सांस बंद होगा। ये मेरी बात आप लिख कर रख ले। मैं एक बात बार बार कहता हूँ, बारी बारी सबकी बारी। वो सहाफी जो कल एंजॉय करते थे ना कि आज इसको मार पड़ रही है, इसको मार पड़ रही है, मैंने उस वक्त कहा था कि बारी बारी सबकी बारी, और उन सबकी बारी आई। जो रह गए हैं ना, मेरी बात लिख कर रख ले, आप सबकी भी बारी आएगी। आज भी इकट्ठे हो जाएं, सारे सियासतदान इकट्ठे हो जाएं, सारे सहाफी इकट्ठे हो जाएं और पाकिस्तान की मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट को यहां पे रोकें और उन्हें कहें कि आप अपना आईडी काम करें और हमें हमारा काम आप करने दें आजादी के साथ, तभी पाकिस्तान आगे बढ़ेगा। एक और वजीर का बयान आया था, वो कहता है जी अपर क्लास थी वो मिडिल क्लास बन गई, मिडिल क्लास लोअर क्लास बन गई और लोअर क्लास का बेड़े गर्क हो गया। ये एक और वजीर है, काबीना का मेंबर है, वो बेचारा भी ये कह रहा है और ये लोग झूठ नहीं बोल रहे। पाकिस्तान की सिचुएशन ही ये है। अब ये देखें ना, जो नया बजट तैयार हुआ है इसमें कुछ ऐसी तजावीज हैं कि आप हैरान हो जाएंगे। कई शोबों में भारी टैक्सेस लगने जा रहे हैं। मैंने भी आपको बताया था कि ये लेवी में क्या करने जा रहे हैं। बिजली में बहुत खौफनाक काम होने जा रहा है। सोलर पैनल के ऊपर टैक्सेस लगेंगे। वजह यह है कि आईपीपी पैसा कैसे कमाएंगी, बिजली के ऊपर आप टैक्स कैसे लेंगे अगर लोग सोलर लगाएंगे तो, लिहाजा सोलर के ऊपर टैक्स लगेगा। इलेक्ट्रिक और हाइब्रिड गाड़ियों पर टैक्सों में इजाफा किया जाएगा और ये आईएमएफ के कहने पे हो रहा है। हाइब्रिड गाड़ियों पर टैक्स 8% से बढ़ाकर 18% कर दिया जाएगा। सोलर पैनल पर जीएसटी 10% से बढ़ाकर 18% कर दी जाएगी। आईएमएफ ने इलेक्ट्रिक व्हीकल्स कर, यानी जो ये इलेक्ट्रिक गाड़ियां आती हैं, इन पर जर्नल सेल टैक्स 1% से बढ़ाकर 18% करने की सिफारिश कर दी। पूरी दुनिया में इलेक्ट्रिक गाड़ियां और हाइब्रिड गाड़ियां उनको अप्रिशिएट किया जाता है कि ये गाड़ियां लेकर आओ ताकि हमारा फ्यूल कम खर्च हो, हमारे मुल्क का पैसा बचे। और दूसरा फार्मूला ये होता है कि इससे हमारा माहौल बचता है, इससे पोल्यूशन कम होती है, इससे खर्चा कम होता है, कौम की भी बचत होती है। पूरी दुनिया में अप्रिशिएट करते हैं, इन गाड़ियों के ऊपर टैक्स कम लगाते हैं, लेकिन पाकिस्तान में इनमें टैक्स बढ़ाया जा रहा है। वजह क्या है? ताकि लोग तेल खरीदने में मजबूर हो। इलेक्ट्रिक या हाइब्रिड गाड़ियां लेंगे तो तेल कम खर्च होगा, तो ज्यादा तेल खर्च होना चाहिए क्योंकि तेल से इन्होंने लेवी इकट्ठी करनी है और कौम को चूना लगाना है। और फिर बिजली आप आईपीपी से खरीदेंगे तो आप बिल देंगे ना। जब आप सस्ता सोलर आपको मिलेगा तो आप सोलर लगा लेंगे। लिहाजा सोलर को डिस्करेज करने के लिए उसके ऊपर भी टैक्स लगाने की तैयारी, और ऐसी बेशुमार चीजें आपको इस आने वाले बजट में लगातार नजर आएंगी। और इस जुल्म के ऊपर अब लोग बोलना शुरू हो गए हैं। यहाँ पे जावेद हाशमी साहब का एक स्टेटमेंट है, बड़ा ही सख्त स्टेटमेंट है, मैं आपको पढ़ के सुनाता हूँ। जावेद हाशमी साहब कहते हैं कि दुनिया के स्टेज पर इस वक्त 2 ही फाशिस्ट मौजूद हैं, एक डोनाल्ड ट्रंप और दूसरा आसिम मुनीर। दोनों एक दूसरे की दिन रात तारीफ और तौसीफ में मगन है। आज स्कर्दू की फ्लाइट पर जाते हुए असद कैसर के साथ जो सलूक किया गया वो सबके सामने है। वफाकी दारुल हुकूमत के एयरपोर्ट की ट्रैफिक कई घंटों तक सिर्फ इसलिए बंद रखी गई कि एक सियासी जमात का रहनुमा इंतखाबी मुहिम के लिए ना जा सके। जुनैद अकबर को भी इंतखाबी मुहिम के इलाके से निकाल दिया गया। आसिम मुनीर, तुम एक फाशिस्ट हो, और फाशिस्ट चाहे वो मुसोलिनी हो, रोमानिया का चाउशेस्कू हो या हिटलर, इन सब का अंजाम तारीख में दर्ज है। जब अपनी ही अवाम और अपनी ही फौज किसी के खिलाफ हो जाए तो फिर क्या होता है?
یہ ناظرین جاوید ہاشمی صاحب کا بڑا سخت ٹویٹ ہے۔ تو یہ سچویشن تھی ناظرین پاکستان میں، اور پاکستان سے باہر بھی کچھ خبریں ہیں۔ ایک تو ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا کہ مجھے کوئی جلدی نہیں ہے، میں کوئی خراب ڈیل نہیں کرنا چاہتا۔ دوسری جانب ایران کی جانب سے بھی ایک رد عمل سامنے آیا، اور جو رد عمل آیا وہ ایرانی سرکاری میڈیا کی جانب سے آیا۔ ایرانی سرکاری میڈیا کی ایک رپورٹ کے مطابق ایران اور امریکہ کے درمیان ایک غیر سرکاری مفاہمت کے مسودے کو فائنل کیا گیا فی الحال، جس پہ ابھی کچھ چیزیں باقی ہیں۔ اس کے تحت ایران کو آبنائے حرمت سے گزرنے والے جہاز رانی پر وسیع تر کنٹرول حاصل ہو جائے گا، جس میں ان بحری جہازوں کی درجہ بندی کرنے، ان کا معائنہ کرنے اور ممکنہ طور پر ان پر پابندی لگانے کی صلاحیت بھی شامل ہے۔ جنہیں وہ اپنے لیے خطرہ سمجھتا ہے ان پہ پابندی لگائے گا۔ رپورٹ کے مطابق اس مسودے میں امریکہ کی جانب سے یہ عہد بھی شامل ہے کہ وہ 60 دنوں کے اندر ایران کے منجمد کیے گئے 12 ارب ڈالر کے اثاثوں کو ریلیز کروانے میں مدد کرے گا۔ تاہم رپورٹ میں اس بات پر زور دیا گیا ہے کہ یہ متن ابھی حتمی نہیں ہے اور اس پر ابھی مذاکرات جاری ہیں، یہ ایران کے سرکاری میڈیا نے بتایا۔ جبکہ ڈونلڈ ٹرمپ نے ایک اور بات کی ہے کہ آبنائے حرمت کے حوالے سے ایک انٹرویو میں انہوں نے کہا جی اس پہ میری زیادہ توجہ نہیں ہے، میری زیادہ توجہ ایران کی ایٹمی صلاحیت کے حوالے سے ہے۔ اور وہاں پہ ایران نے بڑا کلیئرلی بتا دیا ہے کہ ٹھیک ہے ہم اس کی نگرانی کے لیے تیار ہیں اور یہ گارنٹی دینے کے لیے تیار ہے کہ ہم ایٹمی دھماکہ کرنے نہیں جا رہے۔ تو یہ تو ایران پہلے بھی کہہ رہا تھا۔ ڈونلڈ ٹرمپ کو کوئی صحیح فیس سیونگ نہیں مل رہی اور اسی وجہ سے یہ معاملہ تاخیر کا شکار ہو رہا ہے۔ ایک اور اپڈیٹ یہ ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ کا ایک وزیر جو ہے وہ بھارت میں کھڑا ہو کر بھارت کے لیے بولتا ہے، اور دوسرا وزیر جو ہے وہ پاکستانی فیلڈ مارشل اور وزیر اعظم کی تعریف کرتا ہے۔ یعنی مارکو روبیو پاکستان کے خلاف بولا بھارت میں کھڑا ہو کر، اور پیٹ ہیگزیٹ جو وزیر دفاع ہے وہ پاکستان کے وزیر اعظم اور فیلڈ مارشل کی تعریف کرتا ہے۔ یہ بڑا دلچسپ ہے۔ دیکھیں امریکہ کو افغانستان میں اپنے اہداف کے لیے تاکہ خطے پہ اس کا کنٹرول رہے پاکستان کی ضرورت ہے، اور چین کو کنٹرول یا کاؤنٹر کرنے کے لیے اسے بھارت کی ضرورت ہے، اس لیے وہ دونوں کو ساتھ چلائے گا۔ امریکہ نے پاکستان میں ہر ڈکٹیٹر کو سپورٹ کیا، یہ پہلی دفعہ نہیں ہوا۔ یہ ایسا نہیں ہے کہ پہلی دفعہ پاکستانی کسی ڈکٹیٹر کی تعریفیں ہو رہی ہیں، یہ عاصم منیر اکیلے نہیں ہیں۔ اس سے پہلے جب جب پاکستان میں کوئی ڈکٹیٹر آیا ہمیشہ امریکنز نے تعریفیں کی ہیں۔ جب بھی کوئی ایسا شخص آیا جس نے کنٹرول لیا چیزوں کا اپنے ہاتھ میں، چاہے اس نے سامنے آ کر مارشل لا لگایا ہو، چاہے اس نے پیچھے سے رہ کے چیزوں کو کنٹرول کیا ہو۔ ہائبرڈ نظام خواجہ آصف خود کہتے ہیں تو ہمیں کوئی ضرورت نہیں ہے کسی اور گواہی کی۔ یعنی یہ کوئی ایسی معیوب بات نہیں رہی پاکستان میں کہ کنٹرول عاصم منیر کے پاس ہے، کیونکہ خواجہ آصف جو وزیر دفاع ہیں وہ اپنے منہ سے کہتے ہیں اور باقی وزراء بھی اپنے منہ سے کہتے ہیں۔ کئی وزراء تو یہ بھی کہتے ہیں کہ عاصم منیر صاحب کی تعریف کرتے ہوئے کہ انہوں نے یہ فیصلہ کر دیا، وہ یہ کرنے والے ہیں، وہ کرنے والے ہیں۔ تو یہ ساری چیزیں ایک سیاسی آدمی کرتا ہے۔ اب وہ کیونکہ ایک سیاسی اینٹی ہے تو انہیں سیاسی معاملات میں تنقید کا سامنا بھی کرنا پڑے گا۔ بہرحال یہ پہلے آدمی نہیں ہے جس کی امریکہ تعریف کر رہا ہے۔ امریکہ نے ہمیشہ ڈکٹیٹروں کو تعریف کی، ان سے کام نکلوایا اور پھر ٹیشو پیپر کی طرف پھینک دیا۔ نقصان کس کا ہوا؟ ہر مرتبہ پاکستان کا ہوا۔ خبریں اور بھی ہیں میرے پاس لیکن وقت ختم ہو گیا، اب تک کے لیے اتنے، اپنا خیال رکھیں۔